अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इंसानी ज़िंदगी के अंदर कभी कभार इतनी परेशानियां आ जाती हैं और इतनी मुसीबतें आ जाती हैं और इतने सख्त हालात आ जाते हैं कि इंसान इन हालात का मुकाबला नहीं कर सकता और इन सारी परेशानियों को बर्दाश्त भी नहीं कर सकता। ऐसे मौके पर हमें क्या करना चाहिए? कुरान और हदीस में हमें क्या रहनुमाई मिलती है, कौन सी दुआएं हैं, कौन से मामूलात हैं, कौन से वज़ाइफ हैं कि जिनके ज़रिए से हम इन तमाम परेशानियों से छुटकारा पा सकें। तो आज की वीडियो इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी को सुकून वाली बना सकती है। आपको बहुत कुछ बातें सीखने को मिलेगी इंशाअल्लाह। मैं आपको दुआएं भी बताऊंगा और इसी तरीके से कुरान में और हदीस में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदों को कितनी बेहतरीन तरीके से तसल्ली दी है और इंसान का अल्लाह की ज़ात के साथ कितना मजबूत ताल्लुक़ होता है, वो सारी चीज़ें इंशाअल्लाह आज की वीडियो में सीखेंगे। देखिए, जब इंसान पर कोई मुसीबत आती है तो सबसे पहला काम यह है कि हमें अल्लाह की ज़ात पर एतिमाद रखना है और दिल में ये ख्याल पैदा करना है कि अल्लाह मेरे साथ है। इन्नल्लाह मइया इन्नल्लाह मआना, कि अल्लाह मेरे साथ है और अल्लाह हम सब के साथ में है और अल्लाह तबारक व तआला की मदद भी हमारे सामने। क्यों कि जब हम नमाज पढ़ते हैं तो नमाज में हम सूरे फातिहा पढ़ते हैं और हर रकात में हम सूरे फातिहा पढ़ते हैं। उसमें हम दुआ क्या करते हैं अल्लाह से कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं। इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद तलब करते हैं। हम वित्र की नमाज पढ़ते हैं और वित्र में क्या दुआ पढ़ते हैं? अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका, ए अल्लाह हम आप ही से मदद तलब करते हैं, आप ही से मदद चाहते हैं, आप ही हमारी मदद करने वाले। कितने खूबसूरत जुमले और कितनी खूबसूरत दुआएं। और फिर अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका, कि हम पर जो मुसीबतें, जो परेशानियां, जो हालात आए वो हमारे गुनाहों के सबब, हमारी बदअमलियों के सबब, हमारी नाफरमानियों के सबब ये मुसीबतें और ये परेशानियां हम पर आई। अल्लाह हम तुझसे मग़फ़िरत तलब करते हैं। तो कितनी बेहतरीन दुआएं हैं। तो सबसे पहले हमें अल्लाह से मदद तलब करना और ये ख्याल करना कि अल्लाह मेरे साथ है, और जब अल्लाह मेरे साथ है तो ये हालात मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। ये ईमान और ये यकीन का दर्जा आपको जो है आपको बुलंदियों तक पहुंचा देगा। ये हौसला देने वाले, हिम्मत देने वाली कुरान करीम के आयत है जो इंसान को हिम्मत और हौसला देती है। और दूसरा काम क्या है? सब्र। इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, कि अल्लाह तबारक व तआला सब्र करने वालों के साथ है। इसी तरीके से एक दुआ का हमें एहतिमाम करना है कि हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, कि हमारे लिए अल्लाह तबारक व तआला बेहतरीन कारसाज है, हमारे लिए अल्लाह तबारक व तआला काफ़ी है, हमारे कामों को मुकम्मल करने के लिए हमारा अल्लाह काफ़ी है, हमें परेशानियों से निजात देने के लिए हमारा अल्लाह काफ़ी है, हालात को बदलने के लिए हमारा अल्लाह काफ़ी है। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। ज़्यादा परेशानी, ज़्यादा मुसीबत, ज़्यादा हालात हो तो कसरत से पढ़े, कसरत से इस्तिग़फ़ार करे, कसरत से इस दुआ को पढ़े। हर नमाज के बाद इस दुआ का एहतिमाम करे, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। और अगर ज़्यादा परेशानियां आ रही हैं तो रात में, दिन में उठते बैठते 400, 500, 1000 मरतबा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। अल्लाह की मदद आप देखेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ऐसे आपकी परेशानियों को हटा देगा कि आपको वहम गुमान भी नहीं होगा कि कैसे मेरी परेशानी ख़त्म हो गई। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के अंदर इन दुआओं का जिक्र फरमाया है। अल्लाह तबारक व तआला ने इन दुआओं का तज़किरा कुरान करीम के अंदर फरमाया है, तो हमारी क्यों ना मदद करेगी। इसी तरीके से सजदों का एहतिमाम करे, यानी नमाज का एहतिमाम करे कि नमाज के सजदों के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने सुकून रखा है। इंसान के दिल को सुकून मिलता है, इत्मीनान मिलता है। और ज़िक्र का एहतिमाम करें। जब हमारी ज़ुबान पर ज़िक्र रहेगा और हम अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र करते रहेंगे, मैंने अभी एक वीडियो में भी आपको बताया था कि अल्लाह तबारक व तआला उसके साथ होता है। अल्लाह तबारक व तआला की रहमत उस बंदे की तरफ दौड़ कर आती है जो अल्लाह की तरफ दौड़ कर आता है, जो अल्लाह की तरफ चल कर आता है, जो अल्लाह की तरफ मदद के लिए आता है, जो अल्लाह को मदद के लिए पुकारता है।
تو اللہ کا ذکر کثرت سے کرے. حسبنا اللہ و نعم الوکیل یہ بھی ذکر ہی کے اندر شامل ہے, یہ بھی اللہ ہی کا ذکر ہے, کیونکہ اس میں جو ہے اللہ کا ذکر پایا جاتا ہے. جتنی بھی دعائیں ہیں ان تمام دعاؤں کے اندر اللہ کا ذکر پایا جاتا ہے. اور اسی طریقے سے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یہ دعائیں ہیں. اور یہ وہ دعائیں کہ جو ہماری زندگی کی ساری مشکلات کو ٹال دیتی ہے, ہماری مشکلات کو ختم کر دیتی ہے. اور نماز کے سجدے جب ہم کریں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑائیں گے, اللہ رب العزت ہماری پریشانیوں کو دور کرے گا. ہم تہجد کی نماز کا اہتمام کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ تہجد کی نماز کے نماز میں انسان کے لیے سکون رکھا ہے. انسان جو ہے پریشان ہوتا ہے, تہجد کی نماز پڑھتا, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے مسائل کو حل فرما دیتے ہیں. جو شخص پانچوں نمازوں کا اہتمام کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے مسائل کو حل کر دیتا ہے, اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں کہ جو شخص اللہ کے سامنے جھکتا ہے, جو شخص اللہ کے لیے نماز پڑھتا ہے, جو شخص تہجد گزار بن جاتا ہے, جو شخص متقی اور پرہیزگار بن جاتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت اس کے ساتھ میں ہوتی ہے. تو ان ساری چیزوں پر ہمیں عمل کرنا ہے. انشاءاللہ ہمیں ان ساری چیزوں کا فائدہ ضرور حاصل ہوگا. آپ کمنٹ کرتے رہتے کہ ہماری یہ پریشانیاں ہیں, یہ مصیبتیں, یہ حالات ہے. میرا عزیزو, بس اللہ کی ذات کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کر لو. اللہ کی ذات کے ساتھ جب ہم اپنا تعلق مضبوط کر لیں گے اور اپنی ہر بات اللہ سے شیئر کریں گے, صبح تہجد میں اٹھ کر کے اللہ سے مانگیں گے, اشراق کی نماز پڑھ کر کے اللہ سے مانگیں گے, اور چاشت کی نماز پڑھ کر کے اللہ سے مانگیں گے, اور اسی طریقے سے نفل نمازیں پڑھ کر کے ہم اللہ سے مانگیں گے, تو کیوں نہ اللہ ہمارے مسائل کو حل کرے گا, ضرور کرے گا. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا کہ اگر تم ذکر کرتے رہتے ہو تو میں تمہارے ساتھ ہوں, اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے تو ہمارے مسائل بھی حل کرے گا. ہاں یہ بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتا ہے. جو بندہ اللہ کا ہوتا ہے اور جو اللہ سے محبت کرنے لگتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی محبت کو بھی آزماتے ہیں. کیا یہ مجھے خوشی میں اور اسی طریقے سے جب اس کے حالات ٹھیک ہوتے تبھی یاد کرتا ہے, یا پھر مجھے تنگ دستی میں بھی حالات یاد کرتا ہے, مصیبت میں بھی یاد کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب بندوں کو آزماتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے لاڈلوں کو آزماتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے سے محبت کرنے والوں کو آزماتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نماز پڑھنے والوں کو آزماتا ہے, تہجد کی نماز پڑھنے والوں کو آزماتا ہے, ذکر کرنے والوں کو آزماتا ہے, استغفار کرنے والوں کو آزماتا ہے. نہیں آزماتا تو ان کو نہیں آزماتا جن کو اللہ سے محبت ہی نہیں ہے, جو اللہ سے قریب نہیں آتے, جو اللہ کے پاس آنا ہی نہیں چاہتے. اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں نہیں آزماتا ہے, بلکہ آزماتا ان کو ہے جو اللہ سے قریب آنا چاہتے ہیں, تاکہ ان کا ایمان, ان کا یقین, ان کا اعتماد, ان کا توکل, ان کا بھروسہ اللہ کی ذات کے ساتھ اور زیادہ مضبوط ہو جائے. اس لیے میرا عزیزوں, ان ساری باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں. اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو ضرور لکھیے, انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب ضرور دیا جائے گا. اور جنہوں نے سوالات لکھے ہیں, جنہوں نے سوال کیے, قریب ان کے سوال کا جواب میں نے دے بھی دیا ہے. آپ دیکھ لیجئے کمنٹ میں جا کر کے اپنے سوال کا جواب, اور اگر کوئی سوال ہے تو وہ بھی آپ کیجئے, اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.